बाप और बेटे और रूल कुद्दुस के नाम में आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीज बहन और भाइयों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से शौकत भट्टी का सलाम पहुँचे। आज इतवार है और 12 जून 2022। ये दिन आलमी सतह पर फादर्स डे मनाया जा रहा है, जबकि लतूरियाई कैलेंडर के मुताबिक आज पाक तस्लीस की ईद मनाई जा रही है। पाक तस्लीस की ईद ईद पेंतिकोस्त के बाद पहले इतवार को मनाई जाती है। अगरचे बाइबल मुकद्दस में वाज़ेह तौर पर लफ्ज़ तस्लीस का जिक्र तो नहीं लिखा गया, मगर पुराने और नए अहदनामे में जा बजा ऐसे हवाला जात हैं जहाँ खुदा की वहदानियत इन तीनों अकनूम में पाई जाती है। पाक तस्लीस एक इसरार भी है जिसे अक्ली तौर पर समझना इंसानी सोच से बाइद है। ऐसे जैसे अनदेखे खुदा पर ईमान लाना, ऐसे जैसे हवा के हवा होने पर यकीन करना। हवा जिसे ना हम देख सकते हैं न छू सकते हैं, लेकिन फिर भी हम मानते हैं कि हवा का वजूद है। स्कूलों में इसके मुतालिक सिखाया जाता है कि हमारी ज़िंदगी के लिए हवा ज़रूरी है। हवा हजम रखती है, हवा वज़न रखती है, हवा चलती है जिसने इस दुनिया को घेरे रखा है, बल्कि ये ज़मीन हवा में ही तो डूबी हुई है। तस्लीस का भेद ऐसे ही है जैसे किसी मेंढक ने मछली से पूछा कि पानी कहाँ है, तो मछली ने उससे कहा कि यही तो पानी है जिसमें तुम बसते हो, यही तो पानी है जिसे तुम देखते हो। तस्लीस बशरी आँखों से देखने निकलेंगे तो कहीं नज़र नहीं आएगी, लेकिन ईमानी आँखें, रूहानी आँखें इसे हर जगह पाएंगी। ईमानदार अफराद बसारत, ईमान भरा दिल, रूल कुद्दस से मामूर रूह को बेटा खालिक नज़र आता है। जैसे यूहन्ना पहले बाब 1 से 2 आयत में यूँ लिखा है, इब्तिदा में कलमा था और कलमा खुदा के साथ था और कलमा ही खुदा था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। तो ईमानदार को खुदा बेटा बेटा नहीं खुदा नज़र आता है। पुराने अहदनामे में मैं हूँ, खुदा ने कहा कि मैं हूँ, खुदा बाप है। तो नए अहदनामे में खुदा यीशु मसीह ने 7 मरतबा कहा कि मैं हूँ, और ये कहकर साबित कर दिया कि बाप और बेटे का जुज़ एक ही है। तमाम दुनिया का मुनसिफ खुदा है और यही इख्तियार बेटे और रूल कुद्दस के पास भी है। इब्राहिम के पास 3 शख्स आए और ये तीनों नेक व बद का इंसाफ करने आए, और इब्राहिम ने उनकी प्रस्तिश की, ज़मीन तक अपना सर झुकाकर उन्हें सजदा किया। नबी का ये सजदा खुदाए वाहिद को था। नए अहदनामे के मुसन्निफीन तस्लीस की तीनों शख्सियत का जिक्र मुतअद्दिद बार एक साथ जिक्र करते हैं। मसलन रोमियो पहले बाब की 3 से 4 आयत में अपने बेटे के हक में किया था, जो जस्त की निस्बत दाऊद की नस्ल से हुआ और तकद्दुस की रूह की निस्बत मुर्दों में से जी उठकर इब्ने खुदा जुल इक़्तिदार साबित हुआ। मेरे अज़ीज़ों, इब्तदाई मसीही जानते थे कि बाप और बेटे ने तस्लीस की तीसरी हस्ती यानी रूल कुद्स एक और मशीर को हमारे दिलों में सकूनत के लिए भेजा है। पुराने अहदनामे में
تثلیث کی جھلکیاں جا بجا نظر آتی ہیں۔ صحیفے کا کوئی حوالہ اس سے متصادم نہیں ہے۔ مثال کے طور پر تکوین پہلے باب کی 26ویں آیت، اس میں خدا اپنے آپ کو جمع میں کہتا ہے۔ خدا کہتا ہے ہم انسان کو اپنی صورت اپنی مانند بنائے، جبکہ اشعیاء 44 باب 24ویں آیت میں خداوند یوں فرماتا ہے کہ میں ہی خداوند سب کا بنانے والا ہوں، میں اکیلا افلاک کا پھیلانے والا اور زمین کا میں آپ ہی بچھانے والا ہوں۔ انجیل مقدس کی آج کی تلاوت میں المسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ میری اور بہت سی باتیں ہیں کہ تم سے کہوں، مگر اب تم ان کی برداشت نہیں کر سکتے۔ اور پھر ان کو روح القدس کے بارے میں بتایا، وہ ساری سچائی کے لیے تمہاری ہدایت کرے گا، وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، جو کچھ سنے گا وہی کہے گا، وہ تمہیں آئندہ کی خبر دے گا، وہ میری بزرگی کرے گا، وہ مجھ سے پا کر تمہیں دے گا، جو کچھ باپ کا ہے وہ سب میرا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کو ہم پہیلیوں میں نہیں بوجھ سکتے، نہ ہی مضموموں میں حل کرنے سے خدا ملتا ہے۔ اگر ہم اس کے کلام کو دل سے قبول کر لیں اور ایمان کی آنکھوں سے دیکھیں تو خدا ہمیں درختوں میں جھولتا، بچوں میں کھیلتا، ہواؤں میں، فضاؤں میں، پہاڑوں میں، گہرائیوں میں، آسمان میں، پتالوں میں، بلندیوں میں، جنگلوں میں، ویرانوں میں، کبھی ریگستان کے ٹیلوں کے درمیان نخلستانوں کی طرح اپنی باہیں پھیلائے، آنکھیں ہم پر جمائے، ایک شفیق باپ کی طرح نظر آئے گا، جو پیار تو کرتا ہے مگر چپکے چپکے، جو میرا نام لے کر رقص کرتا ہے، جو میرا نام رکھ کر ہتھیلی پر کھود لیتا ہے تاکہ کبھی بھولے نہ، جو میرا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا سب نظر میں رکھتا ہے، جو میری آواز سن کر تخت جلالی سے اتر کر میری جانب کھنچا چلا آتا ہے، میری ایک آہ پر وہ دوڑا چلا آتا ہے، میری خاطر اپنی ہر قیمتی شے قربان کر دیتا ہے، مجھے سمندر کی بے کرام موجوں سے نکال کر چٹان پر لا کھڑا کرتا ہے اور مجھے بتاتا ہے، اے میرے بیٹے، میں تجھے پیار کرتا ہوں، اے میرے بیٹے، تو میرا ہے اور میں تیرا۔ میرے عزیزو، فادر ڈے پر باپ کے دیے گئے تحفظ کو یاد رکھیں، باپ کی پرورش کو کبھی نہ بھولیں، اس کی تعلیم و تربیت کے مطابق اپنا جیون بسر کریں، کیونکہ باپ کا دوسرا نام قربانی ہے، اور یہ بات کبھی نہ بھولنا۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔